अस्सलाम वालेकुम जी मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर, सब कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह पाक का। तो जी यहाँ पे हम लोग अम्मी की तरफ गए थे मामू का पता करने। माशाल्लाह से मामू के पाँव में काफ़ी रिकवरी हो चुकी है और आगे भी आप लोग दुआ करते रहिएगा कि बिल्कुल वो ठीक हो जाएं। और यहाँ पे जी मैं रेडी हो रही हूँ, मैंने जाना था नेबर्स की तरफ। वो लोग उम्रा से वापस आए थे और फिर मुझे था कि मैं जाऊँ मुबारकबाद दें उनको। और फिर मैंने और माज ने सेम कलर का ड्रेस पहना था। तो वहाँ से वापस आके जो है ना बच्चों को थोड़ी देर के लिए टीवी चला के दिया था। ये बच्चे टीवी देख के खुश हो रहे थे, तो मुझे था कि मैं बाकी जो अपने काम है ना करने वाले वो निपटा लूँ। तो यही एक सोर्स होता है जिससे जो है ना माँ जो है ना थोड़ी देर के लिए बच्चों को मसरूफ़ करके अपने काम निपटा लेती हैं। तो फिर टीवी में ये लोग बिज़ी हो गए थे और फिर मैंने जो थोड़े बहुत काम करने थे ना वो कर लिए थे। तो जी नेक्स्ट डे हम लोगों ने जाना था मोमिन वालों के स्कूल। इनका ओरिएंटेशन डे था और बच्चों को जो है ना मीटअप कराना था न्यू टीचर्स के साथ और विज़िट कराना था न्यू क्लासेस में, क्योंकि जब इनकी फाइनल एग्ज़ाम्स हुए थे साथ ही इनको जो है ना गर्मियों की छुट्टियां हो गई थी। तो फिर उसके बाद जो है ना ये लोग स्कूल नहीं गए। अब जब स्कूल जाएंगे तो न्यू क्लासेस में बैठेंगे और टीचर्स भी न्यू होंगी इनकी। तो वो सारा फिर हमारा भी पेरेंट्स का भी जो है ना टीचर्स के साथ इंट्रोडक्शन था और इंट्रोड्यूस कराना था खुद को टीचर्स के साथ और अपनी मतलब पेरेंट्स को भी इनवाइट किया गया था। तो यहाँ पे जो है ना मोमिन की ये न्यू टीचर हैं। यहाँ पे हम लोग मोमिन की क्लास में गए। इन्होंने जो है ना थोड़ा बहुत जो मोमिन का टेस्ट लिया जो पहले इन्होंने करवाया हुआ था प्रेप क्लास में, तो उसको ही एक दफ़ा जो है ना रिवाइज़ कराने की कोशिश कर रहे थे या चेक कर रहे थे कि मतलब मोमिन की मेमोरी वगैरह देख रहे थे। तो माशाल्लाह से काफ़ी चीज़ों में मोमिन ने जो है ना सही आंसर दिए थे टीचर को और माशाल्लाह से बड़े कॉन्फिडेंस के साथ। तो यहाँ पे दूसरे रूम में हमें भेजा गया था, वहाँ पे भी बच्चों को एज अ फन जो एक्टिविटीज़ करवा रहे थे। यहाँ पे जो है ना इनको स्क्वेयर बनाना सिखा रहे थे और मोमिन बहुत खुश हो रहा था स्क्वेयर वगैरह बना के और एज अ टॉय समझ रहा था वो इसको। तो फिर इसके साथ ही बड़ी क्लासेस के भी प्रैक्टिकल्स वगैरह हो रहे थे और यहाँ पे इनका भी टेस्ट लिया जा रहा था। तो फिर मैंने थोड़ी सी मोमिन की यहाँ पे पिक्स वगैरह बनाई। फिर शाम को जो है ना ये शाम की वीडियो जब मोमिन और माज खेल रहे थे और माशाल्लाह से बड़ा खुश था माज। मोमिन और माज की तो बन जाती है, लेकिन मूसा जब इसको खेलते खेलते ना कभी कभी मार देते, उसको पता नहीं चलता। अपनी तरफ से तो वो इसको प्यार करता है लेकिन इसको चोट लग जाती है। ये लोग इतनी इसकी मत मारते हैं, कभी कभी उसको बैठने ही नहीं देते और वो इतना इरिटेट हो जाता है। तो यहाँ पे जी दुकान से थोड़ा सा सामान लेके आई थी क्योंकि सुबह इन्होंने स्कूल जाना है बच्चों ने। तो मुझे था जो चीज़ें मिसिंग है ना घर में नहीं है तो वो मैं जाके ले आऊँ। तो यहाँ पे फिर ये वाला सामान ब्लू बैंड और शावरमा ब्रेड वगैरह जो भी चीज़ें ये लोग शौक से खाते हैं ना वो फिर मैं थोड़ा बहुत सामान ले आई थी शॉप से जाके। हम माओं को भी बड़ा फ़िक्र होता है कि बच्चों के स्कूल खुल जाएं, जल्दी खुल जाएं, लेकिन ये इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी है ना, बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारी वाला काम है। मतलब बच्चों को सुबह स्कूल के लिए तैयार करना और उसके बाद फिर जब दोपहर तक जो है ना एक अजीब सी टेंशन रहती है, मतलब खैरियत से घर वापस आ जाएं। पता नहीं क्यों, पता नहीं सबके साथ ऐसे होता है या सिर्फ मैं ऐसे सोचती हूँ। तो जब तक मतलब वो स्कूल होते हैं उतनी देर ना माइंड इनकी तरफ ही रहता है। खैर अल्लाह ताला इनकी हिफाजत करे। फिर ये लोग जब घर आते हैं तो फिर उस टाइम फिर इनका होता है कि इनका लंच टाइम है, उनको कुछ खिलाया पिलाया नहीं। अच्छा मुझे ना स्पेशली स्कूल डेज़ जब बच्चों के थे उन दिनों में इनके खाने पीने की ना एक्स्ट्रा ही वो फ़िक्र होती, कॉन्शियस हो जाती है एक्स्ट्रा ही मैं ना। जब आपके बच्चे कुछ खाते पीते ना हों शौक़ से, ख़ास तौर पे रोटी वगैरह ना खाते हों, घर का बना हुआ खाना ना शौक़ से खाते हैं, फिर आपको इसी तरह से फ़िक्र और परेशानी रहती है कि आज नाश्ता नहीं सही से करके गए, आज लंच में क्या बनाऊँ इनके आने तक। ये टेंशनें जो है ना ये चलती ही रहती हैं।
مومن کو جو ہے نا یونیفارم لگ گیا ہے، تو موسیٰ جو ہے نا وہ ابھی کلر کپڑوں میں ہی جائے گا، تو اس کے لیے جو ہے نا وہ گھر والے کلر کپڑے استری کر رہی تھی میں، اور مومن کے لیے جو ہے نا وہ یونیفارم استری کیا تھا میں نے۔ ابھی میں بچوں کی جو ہے نا مارننگ روٹین آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ انشاءاللہ جلدی آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا دوپہر کو جب یہ لوگ واپس آتے ہیں اس ٹائم میری کیا روٹین ہوتی ہے یہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ ویڈیوز کو اینڈ تک دکھا کریں اور کمنٹ باکس میں بتایا کریں آپ لوگوں کو میری ویڈیوز کیسے لگتی ہیں۔ یہاں پہ جی میں ناشتہ بنانے لگی ہوں، تو میں بناؤں گی صرف پراٹھا بچوں کے لیے، کیونکہ گھر کا جو کھانا ہے نا اس میں جو پراٹھا دیسی گھی والا جو ہے نا میرے خیال میں وہ کافی ہیوی ہو جاتا ہے، اور دیر تک بھی اگر بچے نہیں کچھ کھاتے تو بچوں کو نا بھوک نہیں جلدی لگتی، تو پھر میں نے اسی لیے جو ہے نا پراٹھا ہی بنا لیا تھا بچوں کے لیے، اور ساتھ میں جو ہے نا یوگرٹ میں نے کھلا دیا تھا بچوں کو۔ تو یہاں پہ میں بچوں کے ٹفن تیار کرنے لگی ہوں۔ صبح جو ہے نا میں نے بچوں کو پراٹھا کھلا دیا تھا، ماشاءاللہ سے پراٹھا کافی ہیوی ہو جاتا ہے، تو دونوں بچوں نے پراٹھا ماشاءاللہ سے کھایا تھا، اور اس لیے جو ہے نا لنچ میں جسٹ وہ دوں گی جو ان کا فیوریٹ ہے، تاکہ وہ فنش کر کے آئیں، کیونکہ ہم لوگ تو اسکول میں نہیں ہوتے نا، تو بچے ویسے ہی لنچ واپس لے کے گھر آ جاتے ہیں، تو اس لیے میں وہی دیتی ہوں جو کھا کے آئیں اور شوق سے کھائیں۔ تو اس لیے میں نے نا ساتھ میں وہ کیک تھا جو میں رات کو لے کے آئی تھی، وہ میں نے رکھ دیا تھا، ساتھ میں تھوڑے سے بادام اور کھجوریں رکھ دی تھی، ماشاءاللہ سے انہوں نے فنش کر لیا تھا۔ تو اگر میں وہی گھر والی روٹی اور مطلب گھر کا جو دیسی کھانا ہے وہ رکھوں گی تو یہ لوگ کبھی بھی فنش نہیں کر کے آتے ہیں، ہمیشہ ویسے کا ویسے ہی واپس آ جاتا ہے، تو پھر اس لیے میں ان کی فیوریٹ جو بھی چیز ہوتی ہے وہ لنچ میں دے دیتی ہوں، اور پھر جب گھر دوپہر کو واپس آتے ہیں تو اس ٹائم نا میں ان کو ہیلدی دوبارہ کھلا دیتی ہوں اپنے سامنے بٹھا کے، تاکہ مجھے پتہ ہو کہ میرے بچوں نے کیا کھایا ہے کیا نہیں کھایا۔ اب لنچ اگر میں دے بھی دوں تو اسکول میں پتہ نہیں وہ کھائیں یا نہ کھائیں، اور پھینک کے آ جائیں یا کسی اور کو کھلا دیں، تو اس طرح سے بھی ہو جاتا ہے، تو وہ پھر ظاہر سی بات ہے اپنا بچہ تو بھوکا رہ جاتا ہے نا، تو اس لیے ماں کو تو فکر ہوتی ہے، پھر میں اسی لیے جو ہے نا ہیلدی فوڈ جو ہے نا ان کو اپنے سامنے کھلا دیتی ہوں، اور اس طرح سے ان کا فیوریٹ جو ہوتا ہے وہ میں ساتھ لنچ میں دے دیتی ہوں ان کو۔ اور یہاں پہ جو ہے نا موسیٰ کا بیگ تیار کر رہی ہوں۔ مومن ماشاءاللہ اب تھوڑا سا بڑا ہو گیا، وہ اپنا بیگ وغیرہ خود ہی پیک کر لیتا ہے، تو اس کی مجھے اتنی ٹینشن نہیں ہوتی، لیکن موسیٰ ابھی نہیں کر سکتا، تو اس کا پھر جو ہے نا میں خود ہی کرواتی ہوتی ہوں۔ آپ لوگ بھی میرے بچوں کے لیے دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی میں ہر جگہ پہ جو ہے نا ہر اچھے مقصد میں کامیاب کریں،
انشاءاللہ۔ تو یہاں پہ جو ہے نا رکشے والے انکل آئے تھے اور میں نے ان کو رکشے میں بٹھایا اور یہ لوگ اسکول چلے کہ پھر یہ دوپہر کا ٹائم تھا تو مجھے تھا کہ میں رائس بنا لیتی ہوں، ساتھ میں دال بنائی تھی، تو وہ میں نے ان کے آنے سے پہلے ہی اپنا کھانا کھا لیا تھا، کیونکہ یہ آئیں گے تو پھر مجھے بالکل بھی ٹائم نہیں ملے گا کھانا کھانے کا۔ اور یہ ہے شام کا ٹائم جب میں نے فروٹ چاٹ بنائی تھی اور وہ میں نے کھائی، بڑا مزے کی تھی۔ امید ہے آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، اور کمنٹ باکس میں مجھے بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں اور مجھے موٹیویٹ کیا کریں۔ آئی نیڈ یور موٹیویشن۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔